आगाज करते हैं। और हमारी जो आज मौजू है वो है सूरह बकरा, और उसकी आयत हम पढ़ेंगे 7 से 16 तक। तो जिस तरह आपने पहले पढ़ा है, अल्लाह वहदहू ला शरीक ने यहाँ पर जिक्र किया है कुछ लोगों का। और अब आयत नंबर 7 में वो आपने पहले ईमान वालों का जिक्र सुना है, उसके बाद अल्लाह ने ऐसे लोगों का जिक्र सुना है जिन पर अल्लाह ताला की तरफ से जो नसीहत आती है वो असर नहीं करती। अब आगे अल्लाह ने कुछ वजूहात बयान की हैं जिसकी वजह से नसीहत असर नहीं करती। तो अल्लाह फरमाता है खातम अल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समईहिम। ये खातमा फेल माजी है और अल्लाह इसका फाइल है। तो अल्लाह फरमाता है मोहर लगा दी अल्लाह ने अला कुलूबिहिम, उनके दिलों पर, व अला समईहिम, और उनके कानों पर। तो अल्लाह ताला ने यहाँ अपनी तरफ निस्बत की है। साफ ज़ाहिर है कि अल्लाह ताला सुब्हानहू व तआला वो कुरान मजीद में फरमाता है वल्लाहु खलक़कुम व मा तामलून। तो अल्लाह ताला जो है वो मोहर लगाने वाला है। तो ये मोहर इस वजह से नहीं लगी कि अल्लाह ताला ने जबरदस्ती उनके दिल पर मोहर लगा दी है, बल्कि ये वही वाला काम है जो निस्बत की जाती है कि अल्लाह ताला ने उनके कामों की वजह से और उनके जो बुरे आमाल है उनकी वजह से उनके दिलों पर मोहर लगा दी, यानी कि उनके काम इस चीज का बायस बने हैं। तो अल्लाह फरमाता है कि मोहर लगा दी अल्लाह ने उनके दिलों पर। और यहाँ पर दिलों का जिक्र इसलिए पहले किया गया है कि जो दिल है ये वही का महल है, ये वही के नाज़िल होने की जगह है, और ये वही जगह है जहाँ से अल्लाह वहदहू ला शरीक की तरफ आदमी का रास्ता हमवार होता है। तो जिस तरह आप हर चीज के लिए कोई ना कोई जगह बनाते हैं, फिर उसको एक नाम देते हैं कि यहाँ पर ये काम होगा, जैसे एग्जिट का मतलब है यहाँ से बाहर निकला जाएगा, एंट्री का मतलब यहाँ से एंटर होगे, एयरपोर्ट का मतलब है यहाँ जहाज लैंड करेगा, और इस तरह बस टर्मिनल का मतलब है यहाँ बस खड़ी होगी। इसी तरह दिल का मकसद ये है कि इस पर वही का नुज़ूल हो। तो जब दिल जो है उस पर मोहर लग जाए तो फिर वही के अल्फाज और वही के अहकामात वो असर नहीं किया करते। तो फरमाया खातम अल्लाहु अला कुलूबिहिम, अल्लाह ताला उनके दिलों पर मोहर लगा दी, व अला समईहिम। साफ ज़ाहिर है दिल की जो दिल है इसका मददगार हवासे खमसा है। आप आंखों से देखते हैं, कानों से सुनते हैं। तो जब कान पर भी मोहर लग जाए तो साफ ज़ाहिर है दिल तक आवाज नहीं जाएगी। फरमाया व अला अबसारिहिम गिशावतुन, और इनकी आंखों पर पर्दा है। गाशिया का मतलब होता है गशी तारी हो जाना। जब आप जानते हैं ना गशी तारी हो तो हम कहते हैं जी का आदमी जो है ना उसको गश आ गया है, वो भी खुश हो गया है। तो गिशावा एक ऐसी चीज को कहते हैं जो ढांप ले। पुराने मजीद के अंदर सूरह आराफ के अंदर भी इसका जिक्र मौजूद है। फरमाया लहुम मिन जहन्नम मिहाद व मिन फौकिहिम गवाश। इसी तरह ये वो चीज है जो ढांप लेती। हल अता का हदीस गाशिया वजूह यौमइज़िन खाशिया। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं इनकी आंखों पर पर्दा है, साफ ज़ाहिर है, और ये आंखों पर पर्दा है इनके कामों की वजह से। और ये काम जब हो जाएगा वाला हम अज़ाबुन अज़ीम, तो इनके लिए दर्द बहुत बड़ा अजाब है। तो इससे वाज़ेह होता है यहाँ पर आप समझ लें खातमा और ताबा, मोहर लग जाना। अब पहले हमने ये देखना है कि कुरान मजीद जो है वो किस आदमी पर जिक्र करता है, मोहर क्यों लगती है, ये भी हमने देखना है कि किस आदमी पर कब मोहर लगती है। तो आप तमाम लोग जानते हैं डायग्नोसिस। तो डायग्नोसिस का मतलब क्या होता है कि आप देखना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं कि मुझे ये मसला क्यों पेश आया। तो लिहाजा डायग्नोसिस के अंदर क्या वाक़या पेश आता है कि अल्लाह वहदहू ला शरीक ने फरमाया है कि तबा अल्लाहु अला कुलूबिहिम वत्तबअ अहवाअहुम। सूरह मोहम्मद में फरमाया कि आदमी जब अपने ख्वाहिश नफ्स की पैरवी करता है, अपने नफ्स की ख्वाहिशात को वही के ऊपर गालिब कर लेता है, वही को छोड़ देता है, ख्वाहिश नफ्स को पकड़ लेता है, ख्वाहिश नफ्स के मुताबिक फैसले करता है, तो अल्लाह ताला उसके दिलों पर मोहर लगा देता है, उसके दिल पर तबा हो जाती है। जब वो मोहर लग जाए तो फिर उस पर कोई चीज कुरान मजीद की या वही की असर नहीं करती। साफ हतमी नतीजा इसका क्या है, अजाब अजीम है। और यहाँ पर जो मुफस्सिर ने जो लिखा है वो भी आप देख सकते हैं कि दिल का काम बात को समझना है, कान का काम सुनना है, और ये दोनों अज़ा किसी जानिब के पाबंद नहीं है। यानी कि दिल आपका रुख किसी तरफ भी हो दिल समझता है, कान किसी तरफ भी आपका मुंह जिस तरफ मर्जी हो, अगर आप देखने वाले को देखें, बोलने वाले को देखें या ना देखें, आपके कान सुन रहे थे। लेकिन आंख चूंकि सिर्फ सामने से देखती है, लिहाजा दिल और कानों पर मोहर का जिक्र किया गया और आंख पर पर्दे का जिक्र किया गया। और आपको मालूम है कान और आंख जो है ये वो दो दरवाजे हैं जो दिल को मालूमात फराहम करते हैं। और कान और आंख के बारे में अल्लाह ने फरमाया इन्ना समा वल बसरा वल फुआदा, इन्ना समा वल बसरा वल फुआदा, बेशक आपके कान, वल बसर और आपकी आंखें, वल फुआद और दिल।
تو یہ بعد میں کسی دن موقع ملا تو ضرور بتایا جائے گا قلب اور فؤاد میں کیا فرق ہے. قلب ایک بڑے سسٹم کا نام ہے اور اس کے اندر ایک چھوٹا سسٹم ہے، اسے فؤاد کہتے ہیں. تو بہرحال اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ کان اور آنکھ جو ہے ان پر جب مہر لگا دی جاتی ہے تو آنکھ جو ہے وہ دیکھ نہیں سکتی، پردہ پڑ گیا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی وحی اس پر اثر نہیں کرتی. اس سے اس سوال کا جواب مل جاتا ہے کہ جب آدمی سمجھتا ہے کہ فلاں آدمی کو میں نے قرآن سنایا، قرآن سمجھایا، اس کو اثر نہیں کیا، تو صاف ظاہر ہے یہ اس کی وجہ ہے. اب اللہ نے منافقوں کا ذکر کیا ہے. وَمِنَ النَّاسِ، فرمایا لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں. من الناس مرکب جاری ہے. من کا مطلب ہوتا ہے یہ حرف جار ہے یا اپنے بعد آنے والے حرف لفظ کو زیر دیتا ہے. دیکھ سکتے ہیں آپ سین کے نیچے آپ کو زیر نظر آئے گی، وہ من کی وجہ سے. کہ لوگوں میں سے ایسے بھی ہیں من یقولو، جو کہتے ہیں آمنا باللہ. یقولو فعل مضارع ہے، یعنی کہ جو کہتا تو یہ ہے آمنا باللہ وبالیوم الاخر، کہ میں اللہ پر ایمان لائے اور آخری دن پر ایمان. تو زبان سے آپ کو پتا ہے قول کا مطلب زبان سے کسی چیز کو بولنا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر ایک کمبینیشن کا ہمیں سمجھایا ہے، کیونکہ اللہ نے نا وہ لوگ جو زبان سے کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے آخرت کے دن پر اللہ پر، تو اللہ نے کیا فیصلہ کیا ہے آگے آپ دیکھ سکتے ہیں. فرمایا وما ہم بمؤمنین، تو اللہ فرماتا ہے کہ وہ ایماندار نہیں ہے. ایماندار تو ہے ہی نہیں وہ. اگر وہ ایماندار ہوتے تو خالی زبان سے نہیں. تو یہاں سے واضح ہوتا ہے اور قرآن کی دوسری آیات سے واضح ہوتا ہے کہ ایمان کے لیے تین چیزیں ضروری ہیں. ایمان کے لیے تین چیزیں یاد رکھے ضروری ہیں. ایک یہ ہے کہ آپ دل سے تصدیق کریں کہ میرا اللہ پر ایمان ہے. آپ زبان سے اقرار کریں کہ میں اللہ پر ایمان رکھتا ہوں. اور اس کے بعد آپ اپنے جسم کے اعضاء کو اللہ تعالیٰ کی فرما برداری میں لگا کر اس بات کا ثبوت فراہم کریں کہ آپ اللہ تعالیٰ کی بات کو ماننے والے ہیں. تو تین چیزیں ہو گئی، قلب دل سے اقرار کرنا، زبان سے تصدیق کرنا، اور اس کے بعد اعضاء اور جوارح سے اس کو ثابت کر دینا. الایمان بالقلبی اور وباللسانی وبالاعضاء والجوارح، یعنی کہ ایمان تین چیزوں سے بنتا ہے. تو اگر یہ ایمان صرف ہمارا قولی ہے، کسی آدمی کا ایمان صرف زبان سے ہے، باقی وہ اللہ تعالیٰ کی بات نہیں مانتا، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما ہم بمؤمنین، ایمان والے وہ کوئی نہیں ہے. عند اللہ، یعنی کہ اللہ کے ہاں وہ ایمان والے نہیں ہیں. لوگوں کے ہاں ایمان والے بنتے رہے تو علیحدہ چیز ہے، قانونی طور پر بننا ہے علیحدہ چیز ہے، لیکن ویسے اللہ کے ہاں ایماندار نہیں ہے. اور فرمایا یخادعون اللہ والذین آمنوا، یہ تمام لوگ دھوکہ دے رہے ہیں اللہ کو اور ایمان والوں. اب دیکھیں کیا اللہ تعالیٰ کو دھوکہ دیا جا سکتا ہے جبکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہر چیز کو دیکھنے والا ہے؟ جی بتائیں جی. اللہ تعالیٰ کو جی اللہ تعالیٰ نہیں دیا جا سکتا. صادر اللہ تعالیٰ آپ کو دیکھنے والا ہے. اور یخادعون، یہ اپنے گمان کے مطابق. اور صادر یہاں سے ایک بات واضح ہو جاتی ہے کہ جب آدمی برا کام کرتا ہے تو دراصل وہ بیوقوف ہے، سمجھدار نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر سمجھدار ہوتا تو اس کو پتا ہوتا کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. یہ سمجھدار نہیں ہے، یہ برے کام کرتا ہے، غلط کام کرتا ہے، سمجھتا مجھے کو پکڑنے والا نہیں ہے. اللہ نے فرمایا قرآن مجید میں لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الانسان في كبد ايحسب ان لن يقدر عليه احد. انسان سمجھتا ہے کہ کوئی اس پہ قدرت نہیں رکھتا. یقول اهلكت مالا لبدا ايحسب ان لم يره احد. فرمایا انسان یہ سمجھتا ہے کہ اس کو دیکھنے والا کوئی بھی نہیں ہے. تو فرمایا یخادعون اللہ والذین آمنوا، یہ اللہ تعالیٰ کو دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں اپنے لحاظ سے. اور والذین آمنوا، اور ایمان والوں. ہو کیا رہا ہے وما یخدعون الا انفسهم، یہ تو صرف اور صرف اپنی جانوں کو دھوکہ دے رہے ہیں. یہ کس کو دھوکہ دے رہے ہیں؟ صرف اور صرف اپنی جانوں کو. اور ولکن لا یشعرون، اور وما یشعرون، اور یہ سمجھتے نہیں. یہاں سے یہ بات سمجھ لے کہ اللہ تعالیٰ کے عذاب کی کئی شکلیں. اللہ تعالیٰ کے عذاب کی ایک شکل تو ہمیں یاد رکھنی چاہیے کہ وہ بڑی مخفی ہے. اور آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ ظاہری بیماریوں سے زیادہ پریشان ہوتے ہیں یا وہ بیماری جو اندر سے اندر بندے کو کھائی جائے اور اچانک جو ہے بندے کو احساس ہو، پتہ چلے، ڈائگنوز ہو کہ اس کی آخری سٹیج چل رہی ہے؟ جی مخفی بیماری سے. آپ مخفی بیماری سے ڈرتے ہیں. اب یہ مخفی جو عذاب ہے نا، اللہ تعالیٰ کی مخفی عذاب، ان کا شعور ہونا چاہیے. مخفی عذاب میں یہ بھی ہے کہ آدمی برے کام کرتا ہے، اللہ تعالیٰ سے دور ہو جاتا ہے، اور وہ شعور بھی نہیں رکھتا اس کو کہ میں اللہ کو ناراض کر بیٹھا ہوں. جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آیا کہ ایک آدمی ایسا ہے جو اللہ تعالیٰ
जो झूठ बोलता रहता है हत्ता युक्तबु इंदल्लाहि कज़्ज़ाबन, यहाँ तक कि वो अल्लाह ताला के यहाँ बहुत बड़ा झूठा लिख दिया जाता है। अब गौर करें कंपैरिजन को, वो ये है कि ये झूठ बोल के फायदे उठा रहा है, झूठ बोल के पैसे बना रहा है, झूठ बोल के दौलत, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला के यहाँ इसको कज़्ज़ाब लिख दिया गया और इसको शऊर भी नहीं है। ये अपने आप को बड़ा फास्ट समझता है, इंटेलिजेंट समझता है, बड़ा तेज समझता है, बड़ा तर्रार समझता है, लेकिन इससे शऊर नहीं है कि मैं जो कुछ कर रहा हूँ दुनियावी जिंदगी को बनाने की खातिर, ये दुनियावी जिंदगी खत्म हो जाने वाली है। तो ये लोग जो अल्लाह ताला को धोखा दे रहे हैं, ये ईमान वालों को धोखा दे रहे हैं, ईमान वालों के पास जाकर कहते हैं हम ईमान लाए, और ये सिर्फ और सिर्फ अपने आप को धोखा दे रहे हैं। वमा यशऊरून, और इन्हें इस बात का शऊर भी नहीं है। अब वजह क्या बनाइए, फरमाया फी कुलूबिहिम मरज़ुन, इनके दिलों में मर्ज है। अब आपको मालूम है, मैंने पहले भी शायद आपको बताया था कि यू आर मेड ऑफ टू, एक आपका जिस्म है, एक आपकी रूह है, ये दोनों कॉम्बिनेशन चलेंगे। जिस्म रूह के बगैर और रूह जिस्म के बगैर बेकार है। अगर एक आदमी के पास जिस्म है, रूह खत्म हो जाती है तो हम उसको कब्रिस्तान छोड़ आते हैं, बाज़ मज़ाहिब वाले उसको जला देते हैं, बाज़ मज़ाहिब वाले उसको किसी बड़े मीनार पर, जिसे टावर ऑफ साइलेंस कहा जाता है, वहां रख देते हैं जहां उसको परिंदे खा जाते हैं। और एक आपकी रूह है, तो रूह आपके अंदर मौजूद है मगर जिस्म नहीं है, तो उस वक्त आपका हिसाब नहीं। जिस तरह आप अरवाह की शक्ल में अल्लाह के पास मौजूद थी, जब अल्लाह ने आपसे वादा लिया अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं? अल्लाह ने आपको जिस्म दिया, अल्लाह ने आपको रूह दी। अब एक है जिस्मानी बीमारियां। जिस्मानी बीमारियों के बारे में आपको पता है कि चूंकि हमारा सारा जो फोकस है या तवज्जो है वो जिस्म पर है, लिहाजा दुनिया में जितनी भी तरक्की हो रही है वो जिस्मानी बीमारियों के डायग्नोसिस पर हो रही है। इज इट राइट जी? यस सर, राइट। और अल्लामा इकबाल का शेर है बड़ा मशहूर के ढूंढने वाला सितारों की गुजरगाहों का, आपके अपने अफकार की दुनिया में सफर कर न सका, जिसने सूरज की शुआओं को गिरफ्तार किया, जिंदगी की शबे तारीख सैर कर न सका। आज पूरी दुनिया में अखलाकी तौर पर जो इन्हितात या पस्ती पैदा हो चुकी है, इसका इलाज कोई नहीं है। यानी कि आपकी साइंस ने और आपकी टेक्नोलॉजी ने दुनियावी तौर पर डायग्नोज तो कर दिया है, इलाज भी बना दिए, लेकिन आपको मालूम है कि अखलाकी तौर पर जो दुनिया में तबाही फैली हुई है, इसका इलाज साइंस के पास, टेक्नोलॉजी के पास नहीं है। और ये वो बीमारियां हैं जो रूहानी बीमारियां हैं, जो रूह के अंदर मौजूद हैं, जो आदमी के अंदर मख्फी है। और दिल की बीमारियों में एक कुफर है, एक शिरक है, और यहाँ पर निफाक का जिक्र है। निफाक का जिक्र कुरान मजीद में जगह जगह मौजूद है। अल्लाह वहदहू ला शरीक ने पूरी सूरत नाजिल फरमाई है और वो पढ़ने वाली है, सूरह मुनाफिकून 28वें पारे में फरमाया, या इज़ा जाअल मुनाफिकून क़ालू नशहदु इन्नका लरसूलुल्लाह, आपके पास मुनाफिक आकर कहते हैं कि आप अल्लाह के रसूल हैं। वल्लाहु यअलमु इन्नका लरसूलुल्लाह, फरमाता है मैं, अल्लाह जानता है कि आप अल्लाह के रसूल हैं। वल्लाहु यशहदु, और अल्लाह गवाही देता है, इन्नल मुनाफिकीन लकाज़िबून, कि ये मुनाफिक झूठे हैं। इनके दिलों में मर्ज है, इनके दिलों में बीमारी है। ये बातें करने के लिए बहुत तेज है, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला के दीन पर अमल करने के लिए इनके अंदर कोई सख्त मौजूद नहीं। अब फरमाया फज़ादहुमुल्लाहु मरदन, तो अल्लाह ने इनको बीमारी में बढ़ा दिया। बीमारी में बढ़ाने से क्या मुराद है कि जब अल्लाह ताला की सुन्नत और तरीका ये है कि अगर कोई आदमी नेकी का रास्ता इख्तियार करता है तो अल्लाह उसके लिए आसानी कर देता है। यहदी इलैहि मन युनीब, कुरान मजीद के अंदर आता है वल्लज़ीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना व इन्नल्लाहा लमअल मुहसिनीन। जो आदमी नेकी की कोशिश करता है, अल्लाह की तरफ जाने की कोशिश करता है, तो अल्लाह उसे अपनी तरफ करीब कर लेता है। उसके लिए दीनी अमूर आसान हो जाते हैं, उसके लिए शरई अमूर को बजा लाना बहुत आसान हो जाता है। मैं आपको एक सिंपल सी मिसाल दे सकता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारी क्लास में खवातीन भी मौजूद हैं। आप तमाम को इल्म है, आप खवातीन और कोई खातून आप में से बता भी सकती है कि अगर कोई खातून हिजाब करती है उसको कितनी देर लगती है हिजाब लेने में? सर बहुत कम वक्त लगता है, मुश्किल से 2 मिनट। मुश्किल से आप कह रहे 5 मिनट लगते हैं। उसने अबाया पहनना है, सर पर स्कार्फ लेना है और उसने चले जाना है। और अगर खातून जाती है कोई ब्यूटी पार्लर पर तैयार होने के लिए, उसको कितनी देर लग जाती है? 3 घंटे। जी 2-3 घंटे। 2-3 घंटे तो मेरे ख्याल आप पुरानी बात कर रहे होंगे। अभी तो पूरा दिन गुजर जाता है। 5-6 घंटे, और डिपेंड करता है कि आप कहाँ पे जा रहे हैं। उसके बाद ये है कि यू आर साइलेंट, हर चीज बंद है। और अब आप खुद देख सकते हैं कि हम दुनियावी अमूर में लोग कितना टाइम दे रहे हैं, दीनी अमूर।
اب دینی امور جب آپ کے لیے آسان ہو جاتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے دل میں بیماری نہیں ہے، یا بیماری اگر ہے تو وہ کمزوری کی حالت میں ہے، اور پھر وہ آپ نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، نیکی کے کام کرتے ہیں۔ قرآن مجید میں آتا ہے ان الحسنات یذھبن السیئات ذالک ذکریٰ للذاکرین، فرمایا جو نیکیاں یہ برائیوں کو لے جاتی ہیں، لیکن ان کے دلوں میں بہت بڑا مرض ہے۔ اب چونکہ انہوں نے مرض کو خود رکھ لیا اور مرض پر یہ راضی ہو گئے، اس کے بعد انہوں نے نفاق کو اپنا معمول بنا لیا، تو فرمایا اللہ نے فزادہم اللہ مرضا۔ تو اللہ تعالیٰ کا قانون ادھر یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی برائی کو اختیار کرتا ہے، ظلم کو اختیار کرتا ہے، تو اللہ اس کو ڈھیل دیتا ہے، کیونکہ اللہ نے قرآن مجید کے اندر وضاحت کی ہوئی ہے کہ میں نے اس دنیا کو چلانا ہے اور اسے اپنے حتمی انجام تک پہنچانا ہے، لہٰذا میں تحمل کے ساتھ، میں انتہائی بردباری کے ساتھ دنیا کے اندر نافرمانیوں کو دیکھ رہا ہوں۔ آپ کو بھی معلوم ہے کہ ٹیچر جو ہے وہ آپ کی مارکنگ کب کرتا ہے؟ جب آپ اس کو پیپر ہینڈ اوور کر دیتے ہیں، پیپر کے دوران مارکنگ نہیں ہوتی۔ از اٹ رائٹ جی؟ جی سر۔ آپ نے میٹرک کا پیپر بھی دیا ہوگا، آپ میں سے بعضوں نے ایف اے کا بھی دیا ہوگا، آپ کو پتا ہے آپ جب پیپر 10ویں کا دے کے نکلے، میٹرک کا دے کے ایف اے کا نکلے، تو آپ نے پیپر لے لیا، کہ مارکنگ نہیں ہوئی، مارکنگ بعد میں ہوتی ہے، تو آپ نام مطالبہ کرتے ہیں کہ میں نے پیپر دے دیا، ابھی مارکنگ کر دو۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے موقع دیا ہے ہمیں، اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ انما نملی لہم لیزدادوا اثما، ہم ظالم کو اس لیے مہلت دیتے ہیں کہ یہ پیپر پورا کر لے ایک دفعہ، اور جب یہ آئے گا تو نصلہ جہنم، ہم اس کو جہنم میں ڈال دیں گے۔ اب اللہ تعالیٰ کے سامنے چونکہ انہوں نے بغاوت کی اور انہوں نے اپنی مرضی سے مرض کو اختیار کیا، تو اللہ فرماتا ہے فزادہم اللہ مرضا، تو اللہ نے اس کو، ان کے مرض کو بڑھا دیا، کیونکہ انہوں نے اسی کی طلب کی ہے، اسی کو آپٹ کیا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَوْ شِئْنَا لَآتَيْنَا كُلَّ نَفْسٍ هُدَاهَا وَلَٰكِنْ حَقَّ الْقَوْلُ مِنِّي لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ۔ اللہ نے 21ویں پارے میں فرمایا سورہ سجدہ میں، اگر ہم زبردستی کرنا چاہتے تو ہر آدمی مسلمان بن جاتا، لیکن اختیار دے دیا اللہ وحدہ لا شریک نے، بعض امور میں آپ کو اختیار نہیں ہے، بعد میں دے دیا۔ تو فرمایا اس مرض کی وجہ سے ان کے لیے دردناک عذاب ہے، بما کانوا، وجہ کیا بنی ہے؟ یہ کانو کا صیغہ ہوتا ہے استمراری کے لیے، استمراری سے مراد کہ بما کانوا یکذبون، یہ جو جھوٹ بول رہے ہیں اس کے لیے ان کے پاس دردناک عذاب ہے، اس کی وجہ سے ان کی عادت بن چکی ہے۔ اور یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مرض سے مراد نفاق ہے، دین اسلام سے نفرت ہے، اور اسلام والوں سے حسد اور بغض ہے۔ یہ ان کے دل میں جو نفاق موجود ہے، مارادو علی النفاق، اللہ فرماتا ہے کہ ان کے دلوں میں جو نفاق ہے وہ جم چکا ہے، اور ان کے دلوں کا نفاق جو ہے وما تخفی صدورہم اکبر، ان کے جو دلوں کے اندر مزید باتیں ہیں وہ اس سے بھی بڑی ہیں جو ان کی زبان پر آتی ہے۔ پھر اسلام کو جیسے جیسے طاقت ملتی ہے، قوت ملتی ہے، تو ان کا جو دل ہے وہ غصے سے پھٹ پڑتا ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اوپر سے یہ کہا ہوا ہے کہ ہم کلمہ پڑھنے والے ہیں، ہم اللہ تعالیٰ کے نبی علیہ السلام کی بات ماننے والے ہیں، لیکن ہم اس دین کو یہ اپنے اوپر طاری کرنے کی یا نافذ کرنے کی قطعاً کوئی کوشش نہیں کرتے۔ تو اللہ فرماتا ہے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ، جب ان سے کہا جاتا ہے لا تفسدوا فی الارض، کہ زمین میں فساد نہ کرو، تو قالوا انما نحن مصلحون، تو یہ کہتے ہیں کہ ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں۔ اب یہاں دو اصلاحات آپ نے سمجھنی ہے، ایک ہے فساد اور ایک ہے اصلاح، دونوں چیزیں آپ کے سامنے موجود ہیں۔ فساد کا مطلب ہوتا ہے chaos، ڈس آرڈر، کسی چیز کو خراب کر دینا، اور اصلاح کا مطلب ہوتا ہے ٹو کریکٹ، ٹو میک سم تھنگ ویری گڈ، بیوٹیفل اور ہینڈسم۔ آپ نے کسی چیز کی اصلاح کر دی، آپ نے اس کو درست کر دیا۔ اب فساد اور اصلاح میں اینگل کا فرق ہے۔ اللہ اکبر۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پولیس والے کے پاس بھی گن ہوتی ہے، اس کے پاس بھی پسٹل ہوتا ہے، کس لیے ہوتا ہے جی بتائیں؟ سر مارنے کے لیے، پھر اصلاح کے لیے، لا کر مطلب ڈرانے کے لیے، تاکہ لوگوں سے ڈر کے۔ کس کو ڈرانے کے لیے؟ شریف آدمیوں کے، ڈاکوؤں کو، چوروں کو، مجرموں کو۔ جی۔ اب اگر کوئی مجرم یہ کہہ دے کہ یہ جو پولیس والا گن لے کر باہر پھر رہا ہے یہ تو زمین میں فساد کر رہا ہے اور میرے کام میں رکاوٹ بن رہا ہے، تو بتائیے کیا چور اور ڈاکو کی یہ بات آپ تسلیم کریں گے؟ نو سر۔ پھر سمجھ لیں، کیونکہ یہ ہمیں نا اس وقت بہت بڑے پرابلمز کا سامنا ہے، بہت بڑے چیلنجز ہمارے سامنے ہیں، اور ہمیں خوشی ہے کہ آپ جیسے لوگ قرآن مجید کو پڑھنے کے لیے اپنے وقت کو استعمال کر رہے ہیں، تو اٹس ویری، بہت اچھا سائن ہے یہ۔ اب فساد اور اصلاح، اور یہ بات درست ہے، فساد اور اصلاح کو سمجھنا بہت درست ہے، ضروری ہے۔ سارے نبی آئے علیہ الصلوۃ والسلام، ایک نبی نے آ کر کہا کہ تم
خواتین کو چھوڑ کر لڑکوں کے ساتھ اپنی خواہش پوری کرتے ہو، اس سے باز آ جاؤ۔ ایک نبی نے کہا کہ تم کم تولتے ہو، اس سے باز آ جاؤ۔ ایک نبی نے کہا کہ تم بتوں کو پوجتے ہو، اس سے باز آ جاؤ۔ ایک نبی نے کہا کہ تم راستے میں ڈاکہ زنی کرتے ہو، اس سے باز آ جاؤ۔ تو ان نبیوں کو اس قوم نے کہا کہ یہ نبی جو ہے نا، یہ نعوذ باللہ فساد کرنے والا ہے۔ اب آپ یہ بتائیے، قوموں کا یہ قول کہ انبیاء علیہ السلام فساد کرنے والے ہیں، ان کے گمان کے لحاظ سے بالکل ایسے جس طرح چور اور ڈاکو پولیس والے کے بارے میں کہہ دے کہ یہ فساد کرتا ہے، جب بھی میں باہر چوری کرنے نکلتا ہوں، ڈاکہ مارنے نکلتا ہوں، تو یہ پسٹل لے کے آ جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ فساد جو زمین میں کیا جاتا ہے، اس کی صرف ایک ہی وجہ ہے اور اسی سے پہچانا جائے گا، اور وہ کیا ہے؟ شریعت الہی کی بغاوت۔ جو آدمی شریعت الہی سے بغاوت کرتا ہے وہ اصل میں فساد کرنے والا ہے، اور جو شریعت کو نافذ کرنے والا ہے وہ فساد کرنے والا نہیں ہے، وہ اصلاح کرنے والا ہے۔ تو تمام انبیاء نے اصلاح کی۔ اب یہ جو لوگ ہیں، یہ زمین میں شرک کرنے والے، کفر کرنے والے، نفاق کرنے والے، یہ انبیاء کے بارے میں اور خاص طور پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اور صحابہ کرام کے بارے میں رضی اللہ عنہ، یہ عقیدہ رکھتے تھے کہ یہ لوگ زمین میں فساد کر رہے ہیں، کہ جو ہمارے بنائے ہوئے اصول ہیں ان اصولوں کے خلاف لوگوں کو بھڑکا رہے ہیں، ان اصولوں کے خلاف لوگوں کو نئے راستے دکھا رہے ہیں۔ اس کو وہ اپنے انداز میں بغاوت سمجھتے ہیں۔ لیکن آپ کو معلوم ہے، جو آپ کے لیے زہر ہے وہ دوسرے کے لیے شہد ہے، جو آپ کے لیے شہد ہے وہ دوسرے کے لیے زہر ہے۔ بالکل اس طرح ہی ان کا فساد کا نظریہ یہ ہے کہ جو ان کا دل کرے یہ وہ کرے۔ تو صاف ظاہر ہے جو آدمی بھی اصلاح کرے گا تو اس کو یہ آدمی برا لگے۔ مجھے یاد ہے چھوٹے بچے جب ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں اور ڈاکٹروں کو ٹیکہ لگانے لگتا ہے، تو بچے ڈاکٹر کو کیا سمجھتے ہیں؟ اپنا خیر خواہ سمجھتے ہیں کہ دشمن سمجھتے ہیں؟ دشمن سمجھتے ہیں۔ دشمن سمجھتے، کہتے ہیں مجھے درد ہوگی اور مجھے تکلیف پہنچا رہا ہے یہ شخص، لیکن بعد میں اس کو اندازہ ہوتا ہے کہ نہیں جی، اس نے میری اصلاح کر دی۔ تو لہٰذا اس وقت فساد پوری دنیا میں فساد کی نسبت مسلمانوں کی طرف کی جا رہی ہے۔ وجہ یہ ہے کہ مسلمان وہ امت ہے جو کائنات کے اندر لوگوں کو بتا رہی ہے کہ وحی الہی فائنل ہے، تو لہٰذا جو چیز بھی وحی الہی سے ہٹی ہوئی ہے وہ فساد ہے، اور جو وحی الہی کے مطابق ہے وہ اصلاح ہے۔ یہ بات بالکل بدیہی ہے، بالکل نیچرل ہے۔ تو مکہ کے منافق، مشرک اور کافر وہ یہی کہا کرتے تھے کہ نعوذ باللہ نبی علیہ السلام نے کیا کیا؟ ہماری وحدت کو پارا پارا کر دیا، بھائی کو بھائی سے لڑا دیا ہے، بہن کو بہن سے لڑا دیا ہے، باپ کو دوسرے اپنے بیٹے سے لڑا دیا ہے، حالانکہ نبی علیہ السلام تو اصلاح کرنے کے لیے آئے۔ تو فرمایا یہ کہتے ہیں کہ ہم اصلاح کرنے والے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے کیا خبر دی؟ الا انہم هم المفسدون، خبردار ہو جاؤ کہ اصل میں یہی فساد کرنے والے ہیں۔ اصل میں فساد یہی کرنے والے ہیں جو دین اسلام سے روکنے والے ہیں، جنہوں نے اپنی عقل کو اپنا آقا بنا لیا ہے۔ افرأیت من اتخذ الہہ ہواہ واضلہ اللہ علی علم وختم علی سمعہ وبصرہ، اللہ نے 25ویں پارے میں فرمایا۔ پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا ارأیت من اتخذ الہہ ہواہ، پھر اللہ نے فرمایا واتل علیہم نبأ الذی آتیناہ آیاتنا فانسلخ منہا فاتبعہ الشیطان فکان من الغاوین۔ اللہ نے فرمایا کہ کچھ ایسا آدمی بھی تھا جس کو ہم نے آیات دی، اسے وحی کا علم دیا، وہ وحی کے علم کو اس نے اگنور کر دیا، نظر انداز کر دیا، نکل گیا، تو اس کے پیچھے شیطان لگ گیا، اور جب شیطان لگ گیا اس کے پیچھے تو شیطان نے اس کو گمراہوں میں سے کر دیا۔ تو یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اصل میں زمین میں فساد برپا کیا ہے۔ ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں، لیٹس سی سم گراؤنڈ ریئلٹی۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ ہیروشیما اور ناگاساکی کے دوران صرف 2 دن کے اندر 1945 میں کتنے لوگ مارے گئے 2 ایٹمی دھماکوں میں، حملوں میں؟ لاکھوں کی تعداد میں مارے گئے۔ لیکن انہوں نے کہا جی کہ یہ فساد ہے ہی نہیں، یہ فساد تھوڑا ہی ہے۔ اور مسلمان سے ایک آدمی قتل ہو گیا، یہ ایک آدمی کا مسئلہ بن گیا، تو ساتھ انہوں نے کہا یہ مسلمان فساد کرنے والے۔ آپ کوانٹٹی دیکھیں کہ کہاں 7-8 لاکھ آدمی، کہاں 1-2 آدمی۔ اس کا مطلب ہے اسلام کے اندر سیدھی سی بات ہے، جس نے پیدا کیا ہے، جس نے ہمیں بنایا ہے، وہی ہمارے بارے میں بتا سکتا ہے کہ میں نے اس آدمی کے اندر کیا انگریڈینٹس رکھے ہیں۔ لہذا جو شخص بھی وحی الہی کے خلاف چلتا ہے، اپنی عقل کو استعمال کرتا ہے، وہ اصل میں شیطان کا پیروکار ہے، اور شیطان کا کام یہ ہے کہ دنیا میں فساد پیدا کر دے، اور میں اصل میں یہی فساد پیدا کرنے والے ہیں، ولیکن لا یشعرون، لیکن یہ سمجھتے نہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ہے فساد کیا چیز ہے۔ اور نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ فساد ان کا یہ تھا کہ دلی ہمدردیاں کافروں کے ساتھ تھیں، اور منافق مسلمانوں میں شامل رہ کر اپنے حالات سے ان کو باخبر رکھتے تھے کہ آج یہ کر رہے ہیں، آج وہ کر رہے ہیں، اور اسی طرح جو نئے لوگ آتے تھے
उनको क्या करते थे कि वक्फुरू आखिर नहार, यानी कि जब सुबह के टाइम इस्लाम ले आओ और रात को ना काफिर बन जाओ, ताकि नए लोग जो है ना वो मुसलमान वो किसी न किसी तरीके से बरगश्ता हो जाए और दीन से दूर हो जाए। तो ये वो निफाक की अलामत है जिसके बारे में नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया हुआ है। एक अमली निफाक है और एक इत्कादी निफाक है। इत्कादी निफाक तो मुसलमानों में इंशाल्लाह नहीं है, लेकिन अमली निफाक मौजूद है। वो अमली निफाक की 4 अलामतें नबी अलैहिस्सलाम ने बयान कर दी हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुनाफिक की निशानियां एक जगह 3 और एक जगह 4, दोनों रवायत दुरुस्त है कि इज़ा हद्दसा कज़ब, जब बात करता है तो झूठ बोलता है। वाइज़ा वादा अखलफ, जब उसको वादा करता है तो उसको पूरा नहीं करता। वाइज़ो तुमिना खान, जब उसके पास अमानत रख दी जाती है तो वो खयानत करता है। वाइज़ा खासमा फजर, और जब ये लड़ाई करता है तो गालियां देता है। तो ये जो अमली निफाक की 2 किस्में हैं, एक इत्कादी है जिनका जिक्र हो रहा है, और एक अमली है कि आदमी वैसे मुसलमान हो लेकिन उसके अंदर अमली निफाक की 5 चीजें पाई जाए। तो फरमाया वाइज़ा कील लहुम, जब इनसे कहा जाता है ऐसे मुनाफिकों से, आमिनू ईमान ले आओ कमा आमन अन्नास, जिस तरह लोग ईमान लाएं। यहाँ नास से मुराद है वो लोग जिनको आप सहाबा कराम रजी अल्लाह तआला अन्हुम के नाम से याद रखते हैं। आप सहाबा को क्या कह रहे हैं? क़ालू, तो कहते हैं अन्नो मेनू, क्या हम ईमान लाएं, कमा आमन सुफहाउ, जिस तरह ये बेवकूफ ईमान लाएं। अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाहु अकबर। अब ये बेवकूफ़ी को कौन मुतय्यन करेगा? मेरा आपसे एक छोटा सा सवाल है। एक आदमी को ऑफर होती है रिश्वत की कि मेरा ये काम कर दो तो मैं तुम्हें 10 लाख रुपया दूंगा। वो कहता है जी कि मैं तो अल्लाह से डरता हूँ, मैं 10 रुपया लेने को तैयार नहीं हूँ। वो आदमी दूसरे के पास जाता है, वो फौरन उससे 10 लाख रुपया ले लेता है और वो कहता है ठीक है जी मैं आपका काम कर देता हूँ। अब बेवकूफ कौन है? हाँ जी, वो जिसने रिश्वत ले ली है वही बेवकूफ है। अगर दुनियादार तो कहेंगे वो तो समझदार है, उसने मौका पाया तो काम कर लिया अपना, देखी जाएगी आगे जो होगा। हाँ जी, अर्राशी वल मुर्तसी कुल्लिहुमा फिन्नार, रिश्वत लेने वाला और देने वाला दोनों जहन्नुम की आग में। अभी तो वो ले लेगा, थोड़े टाइम में वो खत्म भी हो जाएंगे, लेकिन जहन्नुम की आग जो है वो परमानेंट है, काफी ज्यादा टाइम के लिए। आपने अपने एंगल से बात की, इसका मतलब है एंगल्स डिफरेंट है। एक आदमी कहेगा लेने वाला बेवकूफ है, एक आदमी कहेगा जिसने नहीं ली वो बेवकूफ है, उसको ले लेनी चाहिए थी, क्या हो गया 10 लाख मिल रहा था। तो सहाबा कराम चूंकि दुनिया के माल को छोड़कर नबी अलैहिस्सलाम की बताई हुई बातों पर अमल करने लगे और अल्लाह ताला ने उनको खुशखबरी दे दी, वस्साबिकूनल अव्वलून मिनल मुहाजिरीन वल अंसार वल्लज़ीना तबऊ बिइहसान रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि अल्लाह उससे राजी हो गया। तो ये उनको बेवकूफ समझ रहे हैं, ये क्या करने लग पड़े हैं, इन्होंने क्या शुरू कर दिया है, ये नमाजें पढ़ रहे हैं, ये अल्लाह ताला के नबी अलैहिस्सलाम की बात मानने लग पड़े हैं, इन्होंने दुनिया को उस तरह तर्क नहीं किया, लेकिन दुनिया की मोहब्बत इनके दिल से निकल गई है। ये दुनिया को सिर्फ इस्तेमाल कर रहे हैं उतना जितनी जरूरत है, और इनकी अब असल कोशिश आखिरत की तरफ है। तो वहां पर आपको पता है कि आपका गैब पर ईमान होना चाहिए, क्योंकि आपको इस वक्त गैब पर ईमान की बहुत ज्यादा जरूरत है। हमारे हवास पर मटेरियलिज्म बहुत ज्यादा सवार हो चुका है, हमारी दोस्तियां मटेरियल के ऊपर है, हमारी वफादारियां मटेरियल के ऊपर है, हम चीजें देखकर दोस्त बनाते हैं। हालांकि हमें गैब पर ईमान होना चाहिए कि अल्लाह ने जो हमारी आंखों के लिए तैयार किया हुआ है दुनिया में वो मिल ही नहीं सकता। तो ये सहाबा किराम को बेवकूफ समझ रहे हैं। अल्लाह फरमाते हैं अला इन्नहुम हुमुस सुफहाउ, अल्लाह ने पलट कर वही लफ्ज उन पर बोल दिया है। फरमाया खबरदार, यही इन्नहुम, बेशक हुम, वो हुम, ये आया हसर के लिए। हसर का मतलब यही लोग, शक्को शुबा ही कोई नहीं है कि यही लोग बेवकूफ हैं। जो सहाबा को बेवकूफ कहता है असल में वही बेवकूफ है। यहाँ से एक मसला निकलता है, आप देख सकते हैं सहाबा के बारे में, मैं आपसे पूछूंगा ताकि आपको मसला क्लियर हो जाए। सहाबा के बारे में मुनाफिकीन ने कौन सा लफ्ज बोला है जी? बेवकूफ, सोफा का, ठीक हो गया। और अल्लाह ताला ने पलट कर क्या जवाब में क्या लफ्ज बोला है? अला इन्नहुम हुमुस सुफहा, यही बेवकूफ। अल्लाह ने उनको भी, इससे दलील क्या निकलती है कि सहाबा किराम को जो आदमी जिस नाम से याद करेगा वही नाम उसको भी दिया जा सकता है। जो सहाबा को मुनाफिक समझेगा तो उसको क्या कहा जाएगा कि असल में वो खुद गुमराह है, वो खुद मुनाफिक है। जो सहाबा के बारे में अकीदा रखेगा नाउज़ बिल्लाह सहाबा काफिर हैं, तो वो असल में खुद काफिर है, क्योंकि कुरान मजीद ने वो लफ्ज मुनाजरे में सामने रखा है कि जिस लफ्ज से सहाबा को याद किया जाएगा
उसी लफ्ज से उसको याद किया जाएगा जो सहाबा के बारे में अकीदा रहा। जो सहाबा को ईमानदार समझता है उसको ईमानदार समझा जाएगा, जो सहाबा को मुत्तकी परहेजगार समझता है उसको भी मुत्तकी और परहेजगार समझा जाएगा, और जो सहाबा को बेवकूफ समझता है उसको भी बेवकूफ समझा जाएगा। ये कुरान मजीद की इस मंतूक से वाज़ेह है। फरमाया वलाकिन ला यालमून, इन्हें पता ही नहीं है, इन्हें शऊर नहीं है, इन्हें इल्म नहीं है। और यहाँ से ये बात समझ लें कि इल्म किस चीज का नाम है? इल्म नाम है कुरान और सुन्नत की तालीम का और कुरान और सुन्नत को समझने का। जो आपने मैंने पीएचडी की हुई है, जो आप और मैंने कंप्यूटर साइंस के इल्म हासिल किया हुआ है, अल्लाह गवाह है ये यहीं रह जाएगा, इसकी पहुंच यहाँ तक ही है, इसके बाद इसकी पहुंच खत्म हो जाएगी। हमें दुनिया में दर्जात का पता है, स्टेटस का पता है, हमें अपने काम का पता है। जहां पर सिपाही की अप्रोच नहीं है वहां पर सिपाही की खत्म हो जाती है, फिर वो एसएचओ की शुरू हो जाती है, एसएचओ की जहाँ खत्म होती है वहाँ एसपी की शुरू हो जाती है, एसपी की खत्म होती है वहां पर डीआईजी की शुरू हो जाती है, सिमिलरली आईजी। बिल्कुल ऐसे याद रखें, हमारी जिंदगी के अंदर इन चीजों की फौकियत वैल्यू है। जैसे ही आदमी फौत हो जाए तो खत्म। आप मुझे बता सकते हैं इस वक्त आपके घरों के एसी वो क्या कर रहे हैं, एयर कंडीशनर? सर बंद है आजकल। वजह क्या है उसकी? क्या उनका काम खत्म हो गया है या वो काम के नहीं रहे? क्या वजह बनी? सर मौसम बदल गया। मौसम, माशाल्लाह आपका ये जुमला आप याद रखें, मौसम बदल गया। अब मौसम बदलते ही उनकी वैल्यू खत्म है और किसी और चीज की वैल्यू बढ़ गई है। अब जो आप बाहर निकले हीटरों की वैल्यू बढ़ गई है, गर्म चीजों की, कपड़ों की वैल्यू आप देखें 10-10 गुना कपड़े मिलेंगे आपको महंगे। तो याद रखें जब मौसम तब्दील हो जाएगा, आपके जिस्म से रूह निकल जाएगी तो मौसम तब्दील हो जाएगा। मौसम तब्दील हो जाएगा तो जिस चीज को हमने रखा हुआ वो बंद कर दी जाएगी, अल्लाह ताला कपड़े में लपेट देगा, बंद करो इनके सारे इल्म। और देखो इन्हें कुरान कितना याद है, नबी अलैहि इस्लाम का फरमान कितना याद है और इस पर कितना अमल करती है वो खोल। तो ये हमें तौफीक दे अल्लाह ताला कि हम इस बात को समझे कि जैसे मौसम बदले, हमने उस मौसम को बदलने के ज़हन में रखते हुए हमने अपने स्टोर में कुछ ऐसी चीजें रखी हो जो बदले हुए मौसम के काम आ सके। फरमाया वलाकिन ला यालमून, ये नहीं जानते। वइज़ा लकुल्लज़ीना आमनू, जब ईमान वालों से मिलते हैं, क़ालू आमन्ना, ये है दो चेहरे वाला। ईमान वालों से मिलो क़ालू आमन्ना, ये इसको कहते हैं बा मुसलमान अल्लाह अल्लाह। मुसलमानों से मिलो तो अल्लाह अल्लाह शुरू कर दो। बा ब्राह्मण राम राम, जब ब्राह्मण से मिलो तो राम राम शुरू कर दो। जब ये मिलते हैं ईमान वालों से तो कहते हैं आमन्ना। वइज़ा खलौ इला शयातीनिहिम, और जब शयातीन शैतान की जमा है, ये दोस्ती के माने में भी इस्तेमाल होता है। जब अपने काफिर दोस्तों से मिलते हैं कालू तो कहते हैं इन्ना माअकुम, बेशक हम तो तुम्हारे साथ हैं, हमारी हमदर्दियां तुम्हारे साथ हैं, हमारा सब कुछ तुम्हारे साथ है। इन्ना मा नहनु मुस्ताज़िऊन, हम तो इनके साथ इस्तेहज़ा कर रहे हैं, मुसलमानों के साथ मजाक कर रहे हैं, मुसलमानों के साथ इनका मजाक उड़ा रहे हैं। तो ये तमाम चीजें जो है अल्लाह वहदहु ला शरीक यहाँ पर बयान करती है। अल्लाह ने क्या फरमाया? अल्लाह यस्तहज़िउ बिहिम, अल्लाह इनका इस्तेहज़ा करता है। अच्छा यहाँ अब ये बात ज़हन में रख लें कि आप माशाल्लाह कुरान मजीद को पढ़ने वाले हैं। वो ये है कि यहाँ पर बाज़ चीज़ों की निस्बत अल्लाह की तरफ की जाती, जैसे यहाँ पर है कुरान की बाज़ आयात में कुछ ऐसी सिफात हैं जो दुरुस्त अच्छी नहीं समझी जाती, जैसे इस्तेहसा है, मकर है और खदा। इस्तेहजा का मतलब मजाक उड़ाना, मकर का मतलब होता है किसी मकारी करना, खदा का मतलब होता है धोखा देना। तो यहाँ वाज़ेह तौर पे लिखा हुआ है कि ये अहले अरब के मुहावरे की वजह से है। अहले अरब के मुहावरे की वजह से इसलिए कि कुरान मजीद जो है ना वो अहले अरब के मुहावरे और उनकी उसलूब और उनकी लैंग्वेज के मुताबिक नाज़िल हुआ है। और ऐसे अफ़ाल अल्लाह ताला की तरफ कभी अकेले मंसूब नहीं होते, बल्कि ये बतौर जवाब इस्तेमाल होते हैं। उर्फ़ आम में ऐसी शक्ल को मुशाकला, मुशाकला से मुराद होता है कि एक आदमी ने ये बात की, उसके मुकाबले में उसकी उस बात को उसी की अंदाज में लौटा दिया गया। वरना अल्लाह ताला की ज़ात ऐसे तमाम औसाफ से बिल्कुल पाक है। सुबहान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इसकी अब यूं समझ सकते हैं जो आयत उन्होंने नकल की है, वजज़ाउ सय्यतिन सय्यतुन मिस्लुहा। इसके ज़िमन में आप ये मिसाल समझ सकते हैं कि चोर चोरी करता है तो उसको शरीयत ने क्या सजा दी है? हाथ काटने की। अच्छा अब देखिए, हाथ काटना बजाते खुद अच्छाई नहीं है। हाथ का कट जाना बताइए अच्छी बात है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। बिल्कुल भी नहीं। वो चोर है, हाथ उसका माशाल्लाह ठीक था, अब क्या हुआ
اس نے ایک سیئہ برائی کا کام کیا, اس کے بدلے میں جو کام ہوا ہے بطور سزا بھی وہ بھی اصل میں صحیح ہے, یہ ہونا نہیں چاہیے تھا, لیکن اس نے اپنے ہاتھ کو, اس کو اللہ تعالیٰ نے عزت دی تھی چوری کر کے, اس ہاتھ کو اس نے کیا کیا ہے, اس ہاتھ کو اس نے آلودہ کر لیا ہے, اس ہاتھ کو ہاتھ انفیکٹڈ ہو گیا ہے, انفیکٹڈ روحانی طور پر ہو گیا, تو اللہ تعالیٰ نے اس کو کاٹنے کو حکم دے دیا, وہ ایک الگ چیز ہے. اب آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ جب چور کو چوری کی سزا ملی تو اصل میں جو چوری کی سزا ہے وہ بھی صحیح ہے. یہ چور کو چوری کرنی ہی نہیں چاہیے تھی, نہ اس کو انفیکشن ہوتی, نہ اللہ اس کے ہاتھ کاٹنے کا حکم دیتا. تو لہٰذا جو برائی کا بدلہ ہے, یا جیسے لکھا اسے برائی نہیں کہا جاتا لیکن اسے انصاف کہا جائے گا, لیکن محاورے میں اس کے لیے برائی کا لفظ استعمال ہوتا ہے. اسی طرح یہاں بھی اللہ تعالیٰ کے جو مذاق اڑانے کا اللہ نے ذکر کیا ہے, اس سے مراد منافقوں کو ان کے مذاق کا پورا پورا بدلہ دینا ہے, نہ کہ ان کی طرح کا مذاق اڑانا ہے. تو یہ بات ضرور ذہن میں رکھ لیں, اور یہ چھوٹی چھوٹی جو ٹیکنیکل باتیں ہیں یہ ضرور ذہن میں رکھیں, یہ آپ سے پیپر میں پوچھی بھی جا سکتی ہیں. وہ یہ ہے کہ ایسی چیز کو مشاکلہ کہا جاتا ہے. مشاکلہ سے مراد کیا ہوتا ہے کہ بعض اوقات کوئی آدمی ایک برا کام کرتا ہے تو آپ اس کے جواب میں اسی طرح کا لفظ بول کر اس کے برے کام کے برابر ایک چیز. اللہ اکبر. یہ مائکرو فون بند کر لیں, جس کا کھلا ہوا مائکرو فون کائنڈلی بند کر لیں. تو اللہ فرماتا ہے اللہ وَيَمُدُّهُمْ, اللہ ان کو مہلت دیتا ہے, فی طغیانہم, ان کی طغیانی میں, یامہون, اندھے ہو کر پھر رہے ہیں. تو صاف ظاہر ہے یہ مدہ یمدو عربی زبان میں اور تجوید کے اندر مدہ, مدہ کس کو کہتے ہیں جی تجوید کے اندر؟ الف مدہ, واو مدہ, یا مدہ, کسے کہا جاتا ہے جی؟ مد کا مطلب کھینچنا ہوتا ہے. مد کا مطلب ہوتا ہے لمبا کرنا, یعنی کہ کسی چیز کو آ, او, ای, کا, کی, کو لمبا کر کے پڑھنا. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم ان کو نا ان کی طغیانی میں مہلت دے دیتے, سر کا ڈھیل دے دیتے ہیں, اندھوں کی طرح یہ بھٹکتے جاتے ہیں, اور اس کے بعد کیا ہوگا, اندھے کا کیا انجام ہوگا وہ آپ جانتے ہی ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ادھر ایمان والے کی مثال دے دی ہے. ایمان والے کو اللہ تعالیٰ صبر کی توفیق دیتا ہے, کبھی بخار میں مبتلا کر دیتا ہے, کبھی پریشانی میں کرتا ہے, اور اس کے بدلے اس کے گناہوں کو معاف کرتا چلا جاتا ہے. فرمایا اولئک الذی, بڑی اہم آیت ہے جی یہ قرآن پیر کی, ذرا دیکھ لیں. اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدی, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے خرید لی ہے گمراہی ہدایت کے بدلے. غور کریں, جنہوں نے خرید لی ہے گمراہی ہدایت کے بدلے. یہ میں نے بار بار آپ سے کہا ہے مائکرو فون بند کر لیا کریں, پھر آپ اس پہ میں توجہ نہیں دیتے. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے خرید لی ہے گمراہی ہدایت کے بدلے. اب آپ یہ بتائیں, سونا اور لوہا دونوں میٹلز ہیں, تو مہنگی کون سی ہے؟ سونا سر. اچھا, ایک تولہ سونا کتنے کا ہے جی اندازہ؟ جی قریباً 1.5 لاکھ کے قریب سے. 1.5 لاکھ کے قریب. ویری گڈ, آپ کو پتا ہے الحمدللہ. اور لوہا ایک کلو کتنے کا ہے؟ آپ نے کہ سر 1 کلو لوہا 1000 روپے کا مل جائے گا, 750 کو مل جائے گا, 800 کو مل جائے گا. ٹھیک ہے, اب آپ یہ بتائیں کہ اگر آپ 1 تولہ لاکٹ جو سونے کا بنا ہوا ہے, 1 تولے کی چوڑی, 1 تولے کی انگوٹھی, 1 تولے کا رنگ, یا 1 تولے کا کوئی بھی پینڈل سیٹ یا آنگلہ واٹ ایور, وہ آپ 1 تولے کا دے کر گھر کے اندر آپ 2 کلو لوہا منگوا لیں اور سمجھے کہ میرے پاس 2 کلو ہے, وزن دیکھیں کس قدر زیادہ ہو گیا. بتائیے آپ کو کیا کہا جائے گا؟ آپ نے گھاٹے کا سودا کیا ہے کہ فائدے کا کیا ہے؟ گھاٹے کا. نقصان کا. لیکن وزن تو زیادہ نہیں ہو گیا آپ کا, 1 تولے سے 2 کلو بڑھ گیا وہ تو. سر اس کی وزن تو زیادہ ہوا ہے لیکن اس کی جو ویلیو تھی وہ تو کم ہے. تو آج کل ہمارا تو میرا خیال ہے آج کل زیادہ تر ہم جا رہے ہیں کوانٹٹی پر, کہ چیز زیادہ ہونی چاہیے, چیز زیادہ ہونی چاہیے. یہ سائز سے واضح ہوتا ہے کہ ہدایت ہلکی ہے, وزن میں ہلکی ہے, لیکن قیمت کے لحاظ سے بہت بھاری ہے. اور ضلالت جو ہے وہ وزن کے لحاظ سے زیادہ ہے, بہت زیادہ ہے. ہر جگہ آپ کو ضلالت گمراہی نظر آئے گی, لیکن اس کی قیمت کوئی نہیں. یہ بات ذہن میں رکھ لیں, ہدایت تھوڑی ہے, ہلکی سی ہے, آرام سے آپ اس کو لے سکتے ہیں, مگر وزن میں وہ سونے کی طرح بہت زیادہ ہے. اگر آپ کے پاس 1 تولہ ہدایت موجود ہے تو انشاءاللہ وہ 1.5 لاکھ کی آپ بیچ لیں. لیکن ضلالت, اللہ معاف فرمائے, ضلالت اور گمراہی, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قرآن مجید کے اندر دوسرے پارے کے اندر, اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدی والعذاب بالمغفرہ, فرمایا انہوں نے گمراہی لے لی ہے ہدایت دے کر, اور عذاب لے لیا ہے
मगफरत देकर। अल्लाह ताला की जहन्नम खरीद ली है जन्नत देकर। तो वहां फरमाया फमा अस्बरहुम अलन नार, ये आग पर कैसे सब्र करेंगे। यहाँ फरमाया फमा रबिहत तिजारतहुम, इनकी इस तिजारत ने इनको फायदा नहीं दिया, इनकी इस तिजारत ने इनको फायदा नहीं दिया। और ये बहुत अहम बात है माशाल्लाह, आप खवातीन भी इसको पहचान लेंगी, समझ जाएंगी, और मर्द हज़रात भी समझ जाएंगे। आपके सोने के लॉकेट, आपके सोने की चीजें काइंडली मुझे बता सकते हैं कि इस वक्त कहाँ महफूज है। अगर आपके पास अल्लाह ने आपको अल्हम्दुलिल्लाह दिया हुआ है तो वो कहाँ महफूज है, बताएं जी। लॉकर में। लॉकर में। और वो जो लोहे के बड़े बड़े सरिये और वो कहाँ पर होते हैं, वो बाहर सड़क पे पड़े होते हैं, बारिश में भीग रहे हैं, और जनाब जी कोई उनका पुरसाने हाल नहीं होता। कैसा ही है जी। यस सर बिल्कुल। तो याद रखिए इस आयत से वाज़ेह होता है कि हमें हदायत को तलाश करना है। वो अल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा, अल्लाह फरमाते हैं हमने अपने रसूल को भेजा बिल हुदा, हदायत के साथ। और फिर फरमाया कि कुरान इन्ना हाज़ल कुरान यहदी लिल्लती हिय अक़वम, ये कुरान सबसे बेहतरीन हदायत देता है, बेहतरीन ये सीधा। अल्लाह ने फरमाया अल्लज़ी खलक़ फसव्वा वल्लज़ी क़द्दर फ़हदा, अल्लाह ताला ने आपको हदायत से हमकिनार कर दिया है। तो हम हदायत देकर कभी गुमराही नहीं खरीदेंगे, क्योंकि ये मुनाफिकीन का काम है। हमने हदायत पर रहना है, थोड़ी है माशाल्लाह काफी उसके पैसे मिल जाएंगे। और आप जानते हैं ये बात बिल्कुल वदाहत है, मेटल्स आर डिफरेंट, उनकी प्राइसेस भी डिफरेंट है। फरमाया वमा कानू मुख्तदीन, इन्होंने जो काम किया है जलालत को ले लिया है, गुमराही को ले लिया है हदायत देकर, तो ये हदायत वाले हैं ही नहीं। सवाल ही पैदा नहीं होता हदायत वाले, इनके तिजारत में इनको कोई फायदा नहीं दिया। और ये क़यामत वाले दिन क्या होगा, इनको आग पर रखा जाएगा, और जबकि ईमान वालों को जन्नत में दाखिल किया जाएगा, उस वक्त पता चल जाएगा, जिस तरह अल्लाह ने कुरान मजीद में फरमाया है हल अदुल्लुकुम अला तिजारतिन तुनजीकुम मिन अज़ाबिन अलीम, मैं तुम्हें ऐसी तिजारत ना बता दूं कि तुम्हें अज़ाब अलीम से बचा ले। वो क्या है, तुमिनूना बिल्लाहि व रसूली, उसका यह है कि अल्लाह की बात मान लो, अल्लाह के नबी अलैहि सलाम की बात मान लो। तो ये आपका आज का लेक्चर है जी।